अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं वकास। नाज़रीन, बात करते हैं अभी अभी कुछ देर पहले जो है वो हमारे वज़ीर आज़म, जो मौजूदा वज़ीर आज़म है इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो है, उनके जो वज़ीर आज़म है जी, शहबाज शरीफ साहब, उनका एक कौम से ख़िताब हुआ है। और मैं जो है वो इस ख़िताब को बड़ा सीरियस ले रहा था कि शायद इस खिताब के बाद जो है वो बड़े बुलंदोबांग दावे किए जाएंगे और कुछ नई हिकमत अमली पेश की जाएगी, कुछ अवाम के लिए रिलीफ का सोचा जाएगा। लेकिन हैरानी की बात है कि 15 मिनट का जो ये खिताब था, इस खिताब के अंदर जो है अभी तक मुझे तो मैंने पूरा खिताब सुना और मुझे कोई ऐसी रिलीफ वाली बात तो नहीं लगी। लेकिन कुछ बातें हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा हूँ कि शहबाज शरीफ ने जो है तकरीबन अपनी 15 मिनट की जो खिताब है उसमें सिर्फ़ और सिर्फ अपनी पुरानी हुकूमत की, जो कि उनकी 2013 से 2018 से पहले की है, 2013 से 2018 के दरमियान जो उनकी हुकूमत थी, उस हुकूमत को जो है उन्होंने बस एक क्या कहते हैं सेफ फेस सेविंग देने की कोशिश की है। और उसको ही उन्होंने जो है दोबारा बताया कि जी हमने रोड्स बना दिए, हमने मोटरवे बना दी, हमने फ़लाँ पान बिजली के मनसूबे लगा दिए, हमने ये कर दिया वो कर दिया, हमने सोलर पार्क बना दिया और डॉलर हम 115 पे छोड़ के गए थे और वगैरह वगैरह। लेकिन जो उन्होंने बात की है इमरान खान की गवर्नमेंट के बारे में, वो मैं आपके बारे में बताना चाह रहा हूँ और उसकी जो है वो मैं अपना तजिया, अपना एनालिसिस आपके सामने रखूँगा। तो सबसे पहले तो उन्होंने बात की जी, पौने 4 साल से जिन करीबी ममालिक को नाराज़ किया गया था और उनके साथ जो है वो हम ताल्लुकात की बहाली शुरू कर रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि कौन से ममालिक हैं जिनके साथ इमरान खान ने नाराज़गी की थी और शहबाज शरीफ जो है उनको बहाल करने चले हैं। यानी शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अब उन ममालिक को जो है उनका शुक्रिया अदा करेंगे और उनको अपने करीब लाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला वो मुल्क है जी अमेरिका। जिस अमेरिका को खुश करने के लिए ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट लाई गई, जिस अमेरिका के हुक्म पे लाई गई और जिस अमेरिका के पैसे की वजह से यहाँ पे लोटे ख़रीदे गए, और उन लोटों को ख़रीदने के बाद आप देख सकते हैं कि अभी जो हुकूमत है जिसने पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है, जिसकी वजह से डॉलर रोज़ रोज़ बढ़ रहा है, जिसकी वजह से मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट ख़त्म हो चुकी है। मतलब आप ये देखें कि मुल्क बिल्कुल डिफ़ॉल्ट होने को जा रहा है। तो ये कह रहे हैं जी कि वो करीबी मुल्क था जिसको हमने नाराज़ किया। वो नाराज़ क्यों किया? इनका जो है शहबाज शरीफ साहब का एक मशहूर कॉल है जी कि बेगर्स कांट बी चूज़र्स। तो ये अभी यही तो कह रहे हैं कि हम चूज़ करने वाले नहीं हैं, हमने अमेरिका को नाराज़ कर दिया है जो कि हमें चूज़ करता था, हम उनको चूज़ नहीं कर सकते थे। दूसरी बात यह है कि दूसरा इनको जो नाराज़ था वो था जी हमसे इंडिया नाराज़ था। इंडिया क्यों नाराज़ था? इंडिया इस वजह से नाराज़ था कि 5 अगस्त 2019 था, उसको जो है वो इंडिया ने एक जो है वो उल्टा काम किया था, एक बड़ा अजीब सा काम किया था कि कश्मीर को जो है उसकी जो स्पेशल उसकी एक अपनी आइडेंटिटी थी, उसको ख़त्म करने की कोशिश की थी और उसको ख़त्म करके उसको जो है वो एक अपने मुल्क के अंदर उसको ज़म करने की कोशिश की थी, जिसके बाद पूरी दुनिया के अंदर एहतजाज हुआ था। और इमरान खान ने कहा था कि हम तब तक इंडिया के साथ ताल्लुकात जो है वापस नहीं करेंगे, तब तक हम ट्रेड नहीं करेंगे, तब तक हम इंडिया से चीज़ें नहीं ख़रीदेंगे जब तक कश्मीर को अपनी स्पेशल आइडेंटिटी वापस नहीं मिल जाती। तो ये था जी कश्मीरियों के साथ जो है इमरान खान का यकजहती। लेकिन जो मरियम जो हैं वो हमेशा कश्मीर में जो जलसा होता था उसमें कहती थी कि मैं कश्मीर की बेटी हूँ, मैं कश्मीरी हूँ। नवाज शरीफ भी कहते थे। लेकिन आप हालत देखें इनकी कि जैसे ही इनकी हुकूमत आई है इन्होंने ट्रेड मिनिस्टर भी तैनात किया है और उसके अलावा इन्होंने जो है वो इंडिया के साथ दोबारा बहाली की तरफ क्या कहते हैं इक़दाम शुरू कर दिए हैं और इन्होंने कश्मीर का जो काज था उसको पीछे छोड़ दिया है। और ये कहते थे कि जी इमरान खान जो है, इमरान खान ने बेसिकली जो है कश्मीर काज को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। इमरान खान जो है वो नहीं चाहता कि कश्मीर का जो मसला है वो हल हो। लेकिन आप देखेंगे वो इमरान खान जिसने दुनिया के हर फोरम पे, स्पेशली यूनाइटेड नेशन के फोरम पे जो है उसने कश्मीर का मुद्दा उठाया। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है जी कि यहाँ पे ये लोग खुद ही कश्मीर का सौदा करने के लिए तैयार हो चुके हैं। इसके बाद आपको अगर मैं बात बताऊँ तो जो मैं बयान सुन रहा था इसमें उन्होंने ये कहा है जी कि हम 2 लाख घरानों को जो है 40 लाख घरानों को जो है वो 2,000 रुपये महाना दे रहे हैं। अब
میں شہباز شریف سے ایک سوال کرنا چاہوں گا، اور بڑا ایک اہم سا سوال ہے کہ شہباز شریف صاحب، مجھے آپ ایک بات بتائیں کہ وہ عمران خان جس نے کرونا کے دوران 12,000 روپے فی گھر دیے، وہ عمران خان جس نے جو ہے وہ 1,000 روپے پورے ملک کے ہر گھر کو، جو بندہ یوٹیلیٹی اسٹور سے شاپنگ کرنا چاہتا ہے اس کو 1,000 روپے پر منتھ دیا، وہ عمران خان جس نے کامیاب نوجوان پروگرام شروع کیا، وہ عمران خان جس نے احساس پروگرام شروع کیا، وہ عمران خان جس نے صحت کارڈ شروع کیا، وہ عمران خان جس نے جو ہے وہ اس کے علاوہ کہ غریبوں کے لیے جو ہے وہ نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم شروع کی، اس کے بدلے میں آپ کیا دے رہے ہیں؟ اس کے بدلے میں آپ دے رہے ہیں صرف 2,000 روپے، اور وہ 2,000 روپے کیوں دے رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک ووٹ کو عزت دو آپ کی ہوتی ہے، آپ یہ نہیں چاہتے کہ ووٹر کی عزت ہو، آپ یہ چاہتے ہیں کہ ووٹ کی عزت ہو، اور ووٹ کی عزت آپ اتنی بنا رہے ہیں کہ آپ 2,000 روپے دینے جا رہے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ میں نے جو ہے ایک شہباز شریف صاحب نے ایک بات کی تھی کہ جی ڈالر جو ہے وہ ہم 115 روپے پہ چھوڑ کے گئے تھے، اور اس نے ابھی تک 200 روپے پہ پہنچا دیا ہے۔ تو میں تھوڑا جو ہے وہ ریویو کرنا چاہتا ہوں کہ ڈالر جو ہے وہ 115 روپے پہ کیسے پہنچا۔ 2012 سے جو ہے وہ میں نے کچھ ڈیٹا اکٹھا کیا، تو مجھے پتہ چلا کہ جی جنوری 2012 کے اندر ڈیٹا جو ڈالر تھا وہ 90 روپے کا تھا۔ اس کے بعد جو ہے وہ یہ تب مشرف دور زرداری دور تھا، تب وہ سٹارٹ اپ ہوا تھا۔ اس کے بعد کیونکہ 2011 میں مشرف گیا تھا، مشرف دور میں 60 روپے کا ڈالر تھا، 60 سے 90 کا زرداری دور تک ہوا۔ زرداری دور کے بعد پھر 90 سے جو ہے وہ 2012 سے نواز شریف کا دور شروع ہوا۔ اس کے بعد 2018 تک جو ہے یہ ڈالر 110 روپے پہ گیا، ٹھیک ہے۔ اب 90 سے 110 یعنی یہ 20 روپے کا گیا۔ پھر اس کے بعد مہنگائی ہوئی، اور ڈالر جو تھا یہ 139 کا 2019 میں تھا۔ اس کے بعد جو ہے جب عمران خان نے چھوڑا تو یہ ڈالر 180 کا تھا، لیکن اب جو ہے وہ ڈالر جو ہے وہ ابھی 200 سے اوپر چلا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں شہباز شریف صاحب سے پوچھنا چاہوں گا کہ 90 روپے سے یا 60 روپے سے ڈالر 115 روپے پہ کرنے والا کون تھا؟ تو وہ بھی تو آپ تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس چیز کو کیوں ڈیفینڈ کرتے ہیں کہ جو چیز آپ کے دور میں بڑھتی رہی ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ پاکستان جب بنا تھا تو ڈالر جو تھا وہ 3 روپے کا ڈالر تھا، لیکن آج ڈالر 200 روپے تک پہنچ چکا ہے۔ تو ایک بات میں اپنے ویورز کو کلیئرلی بتانا چاہتا ہوں کہ ڈالر جو ہے یہ ڈالر آئندہ بھی بڑھے گا۔ اس کی وجہ ہے مہنگائی آہستہ آہستہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے، بلکہ پہلے بھی بڑھی ہے۔ پاکستان جب سے بنا ہے مہنگائی آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے، لیکن مہنگائی کے بعد آپ کی آمدن بھی بڑھی ہے، آپ کے ذرائع آمدن بھی بڑھے ہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ پاکستان کے اندر جو ڈیلی لیبر ویج ہوتی تھی وہ 4 آنے کی ہوتی تھی جب 90 سے پہلے، لیکن اب آج اگر آپ دیکھیں تو آج 1500 کی دیہڑی لگا رہا ہے ایک مزدور۔ تو الٹیمیٹلی آمدن بھی بڑھی ہے اگر مہنگائی بڑھی ہے، لیکن آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ مہنگائی بڑھی ہے اور آمدن بھی بڑھی ہے، لیکن کیا مہنگائی اور آمدن کا توازن کس دور حکومت میں سب سے زیادہ بہتر رہا ہے؟ تو میں اگر آپ کو ایک انالیسس دوں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ گزشتہ جتنے بھی ادوار حکومت ہیں، سب سے پہلی بار کسانوں کو سب سے اچھا جو ہے وہ انکم ہوئی ہے تو عمران خان کے دور حکومت میں ہوئی ہے، جس کے بدلے میں سب سے بری اگر پرفارمنس رہی ہے تو وہ نواز شریف کے دور میں رہی ہے۔ کیونکہ نواز شریف کی اپنی یہ شریف فیملی کی اپنی بہت ساری شوگر ملیں ہیں، اور شریف فیملی کا پوری کوشش ہوتی تھی کہ ان کو جو گنا ملے اس سے وہ کسانوں کو سے سستا ملے تاکہ ان کا پروفٹ بنے۔ ان کو کسانوں سے کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ میری کئی کسانوں سے بات ہوئی اور کسانوں نے کہا کہ جی سب سے زیادہ اگر ہم نے اپنا حق لیا ہے اور اپنی فصلوں کی رقم لی ہے تو ہمیں جو ہے وہ سب سے زیادہ عمران خان کے دور میں ملی ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں ریلیف پیکیجز ملے ہیں۔ تو یہ ساری جو ہے یہ عمران خان کی پرفارمنسز ہیں۔ الٹا عمران خان کی پرفارمنسز پہ میں ایک علیحدہ ویلاگ کروں گا، لیکن یہ ہے کہ ابھی تک جو شہباز شریف صاحب کا ایک خطاب تھا اس کا اوور ویو تھا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔